वलायत अमीर अल-मोमिनीनी हाँ मद ओ चिगुली जरना सद खोरस चादर बना इम्मे कने सो क़यास बा महंदे लेकिन दे सिलसिले नो ने इन दे खुदी का साले मुताबिक नए ग़ैबत ज़माने नो खिंतेस नई मुज्तहिद कुल न रुजू बॉस दुनिया ते निगुआ इनकार न ngaceng ba mian देनु का साल भी उसने ngata केरंचिन देनु मायूस छने दिरिंग ngata थोंग दे दुनिया त्यानु हाँ ची हिसाब कमीन मायूस छन्नंग मायूस छना छट मर्जे आयत का मर्जे दिसाजू दीज़ नारिक न किश्तीस किले खिले चलाई बेंचिक आगे बढ़ाई बेंचने मीन मायूस सोचत मायूस देखत दिरी मीन जस नारिक रहबर इनक़िलाब सैयद अली ख़ामेनी फ़क़ी नीदिरिंग चा मायूसों अमेरिका जर इस्राएल जर दिरी जगह मायूस मामूसों से गदीरी कने दिरी सकपा अल्लाह यारी तो मलून जर चिंगास ओदोना मायूसों से दिरी ओदोना मायूसों में जगह आकने दिरी सकपा चा दुश्मन लखुन तंगला चा बयान मयन मन जंद कतुन तंग मरगोज देजू ज़ाहिरन विलायत कने दिफा विलायत खिरी दिफा पंगा चा पता छद्दे हाजू जासी जी ब्याफेक्स कुछ है दुगलो यहाँ चिंगी सारा जो ब्याफेक्स कुछ है ना जुगमा थोंन दोलो कसम जिन्नोल्ला आस खेरसना हज़रत अब्बास कसम जिन्नोलो हज़रत अब्बास कसम आस जरी ब्याफेक्स कुछ पमेत वाइज़ जरी नोलो आस खिरी कसम पालता ब्याफेक्स जुगमा लता सारा जो नाज खिरी कसम पालता ब्याफे जुगमान लता जरे लोगों दुइन विलायत का कौन बिल्कुल मायूस होंदे चिंग बामयन मैन माने दी के विलायत के ने दिफा बखान सुइन खाचिक तांदे मैं अहली बैत के ने दिफा बखानी दिरी सोरा जो अल्लाह यारी न कोई लामी का दुलखान सख दिरी मायूस चकनी अल्लाह यारी लामी का दुलखान सख वचादर बना अव्वली का खोस रहबर इनक़िलाब खिलाफ ज़रबा शुरू बस पिन अव्वली का रहबर इनक़िलाब दू इन फलाना पता है ज़रबा देखने ना पता है देखने को ले क्यों वही टिका थोड़ा जो खोटी जिन दे सुधासन आती करके लोग खोटी जिन चार खोज विलायत के दाब ले मैंने क्यों वही टिका आखिर पे का खुदी ज़रबंद सिस्तानी फ़क़ पे कैसे हमला बाज कौन गंगा बेकार इंजस नाउज़ुबिल्लाह वाचाना वाली का ज़र्चिन में खिरी लांपो दियो चाचा इंस्टा से जुल दिर रिश्ते का सिलसिले का हमला चाना न सिस्तानी को समिंद सिस्तानी फ़क़ पोज़र बोलो था नतंगा ची सिस्तानी ने फलाम सिस्तान दो गलातीन सिस्तानी फ़क़ पांग बचाई चाचा में दे चंगमन को निलासना चाको एन इज़मीन नंगो शख्स हमला बातां से दे पुंताना चामयन ध्यान दे चमचा का तां से साक्षों चिबेक समझ तू यंचामें रहबर इनक़िलाब नूर को अब चीज़ों जरना दिलिंग दी गंगमान मायूस छाना ची बस आखिर पे का खुंतेस इकरार बार गोज़ देता ना चां शोकचा में दुखता ना तारीफ बार गोज़ ची बात अंगांतां कुतां इतना स्वेग लेकिन याराना इनक़िलाबीन ने देखो जो मुहिम तरीन चीज़ पर चीन जैसना इनक़िलाब इस्लामी ईरानी तरफदारी मुहाफ़िज़ात दो इन ज़रूरी दीनोंगास शहीद सारी रिफ़ाक़ पे दर्जा कसल कर तो दस्पिन अलबत्ता खाचे कुरान इन सूरह यासीन में फवाद थोड़ा जो गार नज़र चले खाचे सूरह कुरान या सूरह यासीन में फवाद थोड़ा जो चादर बना खुने चिपे कुरान का तो सूरह यासीन में खाना होता खाचे इधर ngaca दो पता में लेकिन नास आयतुल्लाह बाक़र सारी रिफ़ाक़ बस कसल बिमत दीरिंग नहज़ते इनक़िलाब इस्लामी ईरान स्ट्रूमा वजीफ़े शरई एनीन वजीफ़े शरई एनीन
مين الزلزال باقر شهيد باقر صدر فيقبوس إيران طرفداري بس عراق يعني صدام زمانين كوت خودکشی بس اندرلو نعوذ بالله خودکشی بس اندی خطر جگه ایران حمایت شهید صدر فيقبوس کسل بیومالو وانی چیز چیگلا هدف چیگا اهداف بلند چیگا ها حمایت بالا قربانیت امر گوشتا خطر یون نچاره چیوت جهاد یعنی اکثر جگه که می شهید چاچین چون جهاد یعنی سون سے شیرینی کرل بتا شیرینی نکرل چا منده دین ده میدان چا یوں من جان لا ممکن خطر اچھا دی تو انقلاب چا حمایت وانے چین جان لا ممکن ان خطر اچھا لذا دین انقلاب اسلامی ایران لا حمایت بچا دونی پیا قربانی تا چاچین وظیفہ شرعی عینی اندر کسل بیمولو یہاں جگہ کہ کسل بیمت کی امام خمینی پیا قول خطاب بس کسل بیمت ناز اس ناریک پورا ناری جان پو ناریز اس ندار و مدار پو گم یاری نہزت یاری کسل پی کا قربان دیریز اس ناریک نا خامنائی امام ازر نا چی میدانی عمل عمر گزدے میدانی عمل اماموں کا تو یوں لغلق زبانی کا جان پیدا سب سے خطرناک در ایک یعنی سوچ ڈولنیوت دیومان یری کرگیل جوان ولا چیک بنا در آغا شعبانی فیقوس دی کا بیان ہم بس اہل بیت من تخص قرآن من تخص کا نgan یری کرگیل جوانون ہاں چین جو مجتہد خطا بالو پر جو مجتہد جائز الخطا ان میں جو چاہ مجتہد معصوم ان ایل توز اسپرا چیزیں رن چرندو کسو پر دمو اسپرا چیک تاں سے مجتہد چاہ معصوم چن من دے جو کو خطا چین دے غلطی چاچا دے کو امام خمینی فلان زر سلو کو چی پتہ خطا بسینا ہاں درے یرا من درے مزدی مجلس پہ گریانو یرا او بھائی جوان چیز یرا او کا میسج کا سوال تاں سے جو غدیر یعنی الہی اور ولائی نظام ان دنیا نو ڈیموکریسی اور ووٹ سسٹم پر دیو گچک چین یہ بہت بڑا سوال ہے دولا جواب تو انتے گچک چی چین اس کو ایک سوال ایک جواب تاں یرا جواب چی دی جواب پلے عزیز جوان یرا دنیا غدیر جادی میسج پہ دی جواب پہ دو ان نظام جمہوری اسلامی بس دیا یرا چت پر وشین جمہوری زمان چیز رین آزادانہ یا جمہوریاں یا آزاد اسلامی زر بنا وہ دو چیز پر ایک سونجو قرآن از منا جمہوریت لا قبول میں ترند ونی امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ فی اقو مقام معظم رہبری فی اقو نظام پہ مؤسس کھون از دیولا نظام جمہوری اسلامی زر سونگ زر بنا کھون چاہ معصوم نمین دے جو تو سوچ پونگاتی کرگیل جوانوں دی کلپ سوچ لے عزیز دیون اخباری سوچن دیون از دیتنا اہل بیت یرانگا حزبنا کتاب اللہ زر قرآن ہوئے کا کھرنا اہل بیت کنار لتانسپین دیکھنا درہ جو امتحانی بالکل خطرناک امتحان موٹ پر درہ یرانگا یوت دی توس بیانو سب سے مہم ترین غتنگ مسلمانوں اور مخصوصاً شیعیان امیر المؤمنین نظام ولایت فقیہ اور نظام جمہوری اسلامی ایران سب سے بڑا امتحان ان غدیری ان سگا من سگزر بات پیمینگنا خدا شاہد درے دو سگز مرحلہ چنگان ایری زوارون لفظ یود دیکن عراقہ کرچا آیت اللہ سیستانی دفتر لطوک پچھا نظر چا دیانا دیا کاروان کھرکھنو نانو انشاءاللہ کلے کلے دی مسئلہ روکائی کا تو مابانا دی ٹیربون پہ ناچا منگتخ چین سے او دے کاروان رئیسونی منگتخ سنگاچا زرچا زین داخسان درم خوان ہوشتار تانسین دیکھنا کاروان کھرکھن دیکھنا زیارہ لے کھرکھن چیز ارچا وہ کھنتم بیخوبی نا مشتیت نام پاسو ایک علی شخص ندی کا سیستانی نام پیشتا یا جو دوی چین دے جو مشتیت کا تقریز بچے چیز ارے اہل بیت سپوز لکھو اہل بیت سپوز لکھورے در نظام مقدس جمہوری اسلامی ایران نماراجے کنے تقریز بیت اللہ عزیزون حضرت موسیٰ فی اقو کوئی توری کا چھتنا یرانگا کری جانشین ہارون فی اقو معین بسوں من 30 دن دیکھنا 40 دن دیانو 10 دن 8 سوں دیکھنا لوگ سوں سنا قوم پو گوسالہ پرس سوں گاما بیتوال چورکھن سوں من دریں آتی سب سے مہم ترین وظیفہ اگر غدیری کا تو اننا غدیر ان لائق انسان لدی روی زمین پہ کا ائمہ ادھار غیبت یعنی امام زمان غیبت کبرا توسمات پہ سب سے لائق ترین فرد و مقام اعظم ربری دو نظر ومت آیت اللہ مصباح یزدی فی اقص قسم مرے کسل مرد ناد عام میگمن نس تمام اسلامی کنٹری کا امام متعلق سے سفر بسین تمام شخصیات کا امام تھوک سین
मुतालिया दासकानीन शोबोंस बिस्कानीन बड़ी हसीन आयतुल्ला मिसबाह याजी बड़े फैलसूफ नानीन मजदूद से कतो सोच ना आइमे मासूमीन इरजबना गादु नबर जर बयानु शख्सियत ची जामे व कामिल मकाम मुआज़म रहबरी सोखशिक दरे दी आलम पेनु मेद जरे कसल मलिजा दु ngतंगा में वजीफा इंदी तुस बेंग हकीकी माना या गदीरी का तो इन नरिक धोखा मसों दरे जमहूरी जमी ईरान निज़ाम यानो न दरे 10 साल 20 साल 30 साल सोंग से दुख से योन यो दिम तेरे बुन पे कना ख्वा कुंती नंखांग में यूल पसपे नम खोरी मिंगना हाजत रवाज मिंगना औलाद मिंगना दुआ बाशिशा इमाम ज़मानी दी नाइब की तरह तमाम आलमी लेवल का दी परचम बुखरी होता दे रहबर पे मिंगना दिलचे का दुआ बा शख्स पा जिंदे सोचा जो या गदीर में मशीन निदा गदीर इम्तिहान बुद्यान दे वदर निज़ाम विलायत बुद्यान निज़ाम अलवी ना दर्ज आलम पे अनुदीब गोशे ज़मीन पे अनु बरपा बस इमाम ज़मान दिनाई पुस्कुरी होता 2 लाख रंग आता ना हमा रंग युल्पा सपा निस्बला रंग छोटे से छोटे ज़रूरियात लखना दुआ बाशिया सिंदुक दी रहबर पे मिंग तकलन में माशिस बना अस्किया इमाम ज़मान यो मन जून फैल मचा यकीनी बात इन गासु चीज़ मुस्लिम खयानत का तो बस बिना हस्किया करबला यो से इमाम हुसैन ने मुकाबिला जान शमशीर कुर्तकानीन जो यकीनी स्पेरा इन दिरिंग इमाम ज़मान नाइब पुना मुकाबिल सूस अनवा व अक़साम तोजी बस का तो लंगना यंतल तशी यंता जिंदा का तो लुजना जून सबसे पहला आज क्या रड़गी कर इमाम ज़मान ना मुकाबिला जामी चंग खुदा या चंग हमा गदीर पैगाम पर छुते दी निज़ाम पर हम तांग चीज़ दी स्ट्रोक पे और स्ट्रोक योते मन पर सकपा गाचस हमायत बस अमली मैदान दुख पे आचा तौफीक शज़बल शेख अंसारी फ़िक़्हुस किताब मकासिब यानो खुद मोलेंदो दी मुस्तनद दी मुस्तनद कुनगामा नजर बाना यानी फ़क़ीह जामिअ शराइत बारियात बिदे सनत उनगामा नजर बाना दी हिसाब चिंगता छुतंदु दी फ़क़ीह कौल पुकौल इमाम कोई फ़िअल फ़िअल इमाम दी इन विलायत फ़क़ीह यानी विलायत फ़क़ीह कौल पुकौल मासूम फ़िअल फ़िअल मासूम जी हिसाब से जरूरत दे शख्सियत को था शेख अंसारी जरना मामूली शख्सियत में रसाइल न मकासिब आखिरी किताब में ज़बरदस्त ख़ातमुल फ़ुक़हा जिसकिंदरन उलमा आयाब चिगिस शेख अंसारी फ़िक़्हुला ख़ुद मलिंदो नी दी शख्सियत और निकोल पुजू इन मन सोच चिगिस खिलाफ बो इंजर न इमाम इंजरीन खिलाफ बना इमाम मंजरीन यानी आप फतवा कच्चे तो मतों चिक पो आयतुल्लाह सिन मोहम्मद काजिम इस तंबाकू हराम इंजरना और दे तने चीज़ें दो दी सूची के खिलाफ बना इमाम ज़मानी खिलाफ बसीन खिलाफ बखन ममो बिनखान निंदा उलमा भी मिन शाही मजलिस उलमा तमाकू तुंसीन दी खिलाफ का वलाकिन दे मुस्तनद कुन्ना कन मना ताम सिक दी उलमा कुनी शख्सियत बुताम से बाला जामिअ शराइत इनमें अदे शख्सियत उन्हीं खुसूसन विलायत फ़क़ीह नरज़ विलायत फ़क़ीह गंगमाई विलायत फ़क़ीह फ़िअली योद विलायत फ़क़ीह इम्कानी योद इम्कान विलायत फ़क़ीह मुमकिन है मर्जिअ गंगमा चींदर बना विलायत फ़क़ीह छा मुमकिन है स्वां यंचिंदो मरर दे फ़िअली सू फ़ीसद ना अदे फिंखान पो दो फ़र्द वाहिदिन दे इताअत बायत पो तमाम गामी का वाजिब नाम इसान खुद अहकाम चिगियानु उमूर आम्मा नजर यक से फतवा चिकतता नजुलक शिल्बो वाजिब तमाम उलमा गामियत या उलमा चिकचिगी में वाजिब इंद उलमा ये कौल पुलक शिल्बो गंगमा वाजिबिन आयतुल्लाह खुई फ़िक़्हु आयतुल्लाह शआरुद्दी फ़िक़्हु आयतुल्लाह सिदाबल हसन इस्फहानी फ़िक़्हु जो तो बुजुर्ग शख्सियत कुन गंगमस दे कौल पो हज्जदिन वाजिब इन जना मुश्तहिदुन गंगमी का अमल बा